अस्सलाम वालेकुम जी स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। बहुत सारे स्टूडेंट्स की हमें फरमाइश आ रही थी यूरोपियन हिस्ट्री की, और माजरत हम काफ़ी उसमें लेट हो गए। यूरोपियन हिस्ट्री जिस ग्रुप के अंदर सब्जेक्ट मौजूद है वहाँ पे अदर हिस्ट्रीज़ भी हैं, इंडो पाक हिस्ट्री भी है, इस्लामिक हिस्ट्री भी है, यूएस हिस्ट्री भी है, यूरोपियन और ब्रिटिश हिस्ट्री भी है। मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स यूएस हिस्ट्री की तरफ जाते हैं। द रीज़न बीइंग कि वो उनको लगता है कि शॉर्ट हिस्ट्री है और सम हाउ वो आईआर के साथ ओवरलैप कर रही है। हम यूरोपियन हिस्ट्री के प्लस एंड माइनसेस क्या हैं, इसको क्यों ऑप्ट करना चाहिए, हम डिस्कस करेंगे। हमारे साथ सर राना बिलाल मौजूद हैं। सर वेलकम प्लीज़। सर राना बिलाल का हम पहले इंट्रोडक्शन अलहमदुलिल्लाह कर चुके हैं। ऐसे के अंदर भी सर माशाल्लाह से हिस्ट्री को थ्रू आउट हिज ग्रेजुएशन, फ्रॉम हिज ग्रेजुएशन अप टू नाउ, एक तो रीडिंग का बहुत बड़ा शौक़ रहा है और उनका ये एक मेजर सब्जेक्ट भी रहा है। सर यूरोपियन हिस्ट्री एक जो मैं समझता हूँ जिसका प्लस पॉइंट है वो एक ये है कि ये ट्रेडिशनल सब्जेक्ट्स के अंदर फॉल नहीं करता। यही इसका फिर एक नेगेटिव पॉइंट भी बन जाता है कि लोगों की इसके मतलब इतनी क्लैरिटी या अंडरस्टैंडिंग नहीं है, उस पर इतना अच्छा मटेरियल नहीं अवेलेबल होता, मेंटोर नहीं अवेलेबल होते। तो बस योर ओपिनियन के ओवरऑल ये सब्जेक्ट अगर हम ऑप्ट करते हैं तो इसके क्या पॉजिटिव्स क्या हैं कि ये सब्जेक्ट क्यों लेना चाहिए सीएसएस में? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें जी, आपकी बात दुरुस्त है कि ये जो हिस्ट्रीज़ का पोर्शन है इसमें यूरोपियन हिस्ट्री की तरफ लोगों की तवज्जो कम जाती है। लेकिन पिछले चंद साल में देखने में ये आया कि ये सब्जेक्ट जिन लोगों ने ऑप्ट किया और कम लोगों ने ऑप्ट किया उनके इसमें मार्क्स बहुत अच्छे आए। अमेरिकन हिस्ट्री की तरफ लोगों का ज़रा ज़्यादा रुझान रहा, लेकिन अमेरिकन हिस्ट्री पिछले 1-2 साल से ज़रा कम मार्क्स भी दे रही है। दो कि हम इस पे बिलीव नहीं करते कि कोई सब्जेक्ट जो है उसमें मेहनत की जाए तो उसमें अच्छे मार्क्स ना आए, लेकिन सिर्फ़ और सिर्फ सुनी सुनाई बातों की बुनियाद पे यूरोपियन हिस्ट्री को इग्नोर करना मेरा ख़्याल है कि कैंडिडेट्स का एक गैर मुनासिब रवैया। यूरोपियन हिस्ट्री देखने में तो बहुत वास्ट लगती है, लेकिन यूरोपियन हिस्ट्री में सबसे ज़्यादा जो आसानी का मामला है वो ये कि देयर आर ओनली 15 to 16 टॉपिक्स एंड 14 to 15 टॉपिक्स मीन्स 14 to 16 क्वेश्चंस, उनकी मुख्तलिफ डायमेंशंस। दूसरा ये कि यूरोपियन हिस्ट्री आपका बैकग्राउंड बनाती है आईआर के लिए भी और आपका बैकग्राउंड बनाती है करंट अफेयर्स के लिए भी, क्योंकि इसमें फर्स्ट वर्ल्ड वॉर भी शामिल है, सेकंड वर्ल्ड वॉर भी शामिल है, उसके बाद कोल्ड वॉर भी शामिल है, अफ़गानिस्तान इशू शामिल है, इवन यूरोपियन पावर्स का टेररिज्म के हवाले से रोल, ये भी उसके दूसरे पोर्शन का हिस्सा है जो कि 2020 तक आता है। जहाँ तक इसके नॉन ट्रेडिशनल सब्जेक्ट होने का ताल्लुक है तो कुछ साल पहले इट वाज कंसिडर्ड टू बी अ वेरी ट्रेडिशनल सब्जेक्ट, पीपल ऑप्टेड फॉर दैट। अब लोगों को आसान एक तो यूएस हिस्ट्री लगती है या इस्लामिक हिस्ट्री या थोड़ा सब कॉन्टिनेंट हिस्ट्री यहाँ होने के हवाले से, लेकिन मेरा ख्याल है कि जितना दिमाग ये हिस्ट्री खोलती है और जितने ग्लोबल इश्यूज़ की तरफ ये पॉइंट आउट करती है उसके हवाले से I would rate it as the first or the second choice among all histories। और फिर इसमें आसानी ये है, मैं आपसे थोड़ा सा इख्तलाफ करूँगा कि ऐसा नहीं है कि इसके लिए मटेरियल अवेलेबल नहीं। इसके लिए आई वुड एक तो किताब जो पीकॉक की किताब दी गई है, इट्स अ वेरी प्रिलिमिनरी बेसिक बुक और 300-350 सफ़े में आप सारी हिस्ट्री का अंदाज़ा लगा सकते हैं। फिर आज के हवाले से और एग्ज़ाम्स के हवाले से डॉक्टर फ़र्रुख सुल्तान की किताब है यूरोपियन हिस्ट्री पे, वो जो है मेरा ख्याल है कि वो काफ़ी है एज अ वन रिसोर्स फॉर एवरीथिंग दैट वी रिक्वायर इन सीएसएस। इसके अलावा मैं ये चाहूँगा कि इन दो किताबों के अलावा स्टूडेंट्स को हम क्रिटिकल इंसाइट के लिए यूरोप सिंस नेपोलियन एक किताब है उसके ऊपर भी लेके जाए, और अगर ज़रूरत महसूस हो तो कुछ पुरानी किताबें हैं, मसलन शेवल की किताब है या फिशर की किताब है या ग्रांट एंड टेम्परले की, उससे भी कंसल्ट करें। लेकिन दीज बुक्स वुड ओनली बी फॉर स्कैनिंग, फॉर कंसंट्रेशन। जिस असल किताब पे हम काम करेंगे वो फ़र्रुख सुल्तान साहब की किताब है,
غالباً 450 یا 500 صفحے کی کتاب، اور وہ بہت آسان لکھی گئی ہے، بہت ٹو دا پوائنٹ ہے، بہت ریلیونٹ ہے، کریٹیکل انسائٹ بھی ہے، اور اس کو مزید انہانس ہم یورپ سنس نپولین سے کر سکتے ہیں. تو لہٰذا اس کا مٹیریل اویلیبل بھی ہے. ہاں، اس کے حوالے سے ٹریڈیشنل ٹیچنگ جو سورسز ہیں یا ٹیچرز ہیں وہ ذرا کم ہیں، تو وہ میرا خیال ہے کہ ہم وہ فیسلٹی فراہم کر سکیں گے کہ جس میں ٹیچنگ کی وہ تمام جو کمیاں اسٹوڈنٹس محسوس کرتے ہیں، ایک تو وہ معاملہ جو ہے حل ہو، اور دوسرا جو کنفیوژنز ہیں سبجیکٹ کے بارے میں، اس کی یوٹیلیٹی، اس کی امپورٹنس اور اس کے مارکس گیونگ ہونے کے حوالے سے، اس میں آئی ایم پریٹی شیور دیٹ those who give a negative opinion about this subject, they do not have real understanding of the service of this subject as far as CS is concerned. چلیں ونڈرفل سر. ویسے تو میرے جو 2-3 کویشچنز آپ نے مائنڈ میں تھے کہ میں آپ سے پوچھوں گا، وہ اسی میں آنسر ہو گیا. ایک تو سلیبس سر نے ہائی لیول پہ ایکسپلین کر دیا ہے، فرینچ ریولیوشن سے لے کے آبویسلی پھر 2 حصوں میں سلیبس ڈیوائیڈڈ ہے. ماڈرن یورپ بھی ہے، پھر جو پرانا یورپ جس میں ورلڈ وار 1, 2 اور کس طرح سے الائنسز بنے، سارا کچھ. بکس بھی سر نے ماشاء اللہ سے آپ کو بتا دی کہ کون سی بکس جو ہیں وہ بیسٹ ریکمینڈڈ بکس ہیں، اور یہ بھی تذکرہ کر دیا کہ یورپین ہسٹری ہم آفر کر رہے ہوں گے یہاں پہ، اور آپ کو ہم جلد جو اس کی ڈیٹ شیٹ ہے وہ بھی ہم بتا دیں گے. اچھا اب سر ایک آبویسلی جس طرح آپ نے ایک بات کی کہ سب کانٹیننٹ کی جو ہسٹری ہے یا اسلامک ہسٹری ہے، کچھ نہ کچھ ہمیں پتہ ہوتا ہے. مغل ایرا ہو گیا، دہلی سلطانیٹ ہو گئی، تو ہم تھوڑا کمفرٹیبل اپنے آپ کو فیل کر رہے ہوتے ہیں. اوور لیپنگ والا معاملہ تو حل ہو گیا، کیونکہ میں نے یہ جو آپ نے جس طرح سلیبس کو ایکسپلین کیا، تو یہ آئی آر کو بھی، اور اوور آل جب آپ سی ایس ایس کی تیاری کر رہے ہیں تو آپ کا یورپ کی ہی وجہ سے تو سارا ورلڈ وار 1, 2 کولڈ ایرا جس نے پوری گلوبل ورلڈ کو شیپ دیا، وہ تمام چیزیں اس میں آ جائیں گی اس میں. بٹ اسٹل سر کیونکہ آپ فیملیئر نہیں ہوتے، نپولین 1, نپولین 2, نپولین 3 اور بوناپارٹ اور پتہ نہیں کیا کیا، ان چیزوں کو یاد کرنے میں کوئی ڈیفیکلٹی ہوگی؟ دیکھیں، پہلے تو آپ بالکل آپ سے ایک تو یہ کہ ڈیفیکلٹی نہیں ہوگی جس طریقے سے ہم چلیں گے. ہم اس کے اسپیلنگز یا اس کا نام جو ہے وہ تو انشاءاللہ دیٹ وڈ بی اے پارٹ آف دی ایمفسس دیٹ وی ول بی پلیسنگ. لیکن اگر سارے معاملے کو ایک اور طرح لے کے چلیں، جب ہم اسلامک ہسٹری یا سب کانٹیننٹ ہسٹری کی فیملیئرٹی کی بات کرتے ہیں تو ایک چیز ہم بھول جاتے ہیں کہ اسلامک ہسٹری ہو یا سب کانٹیننٹ ہسٹری، یہ وہ چیزیں ہیں جو کہ ہمارے دل کے بہت قریب ہیں، لہٰذا ان پہ مختلف پوائنٹ آف ویوز ہیں، بائسنس ہے. تو لہٰذا جو بائسنس کنفیوژن کریٹ کرے وہ ایگزامینر کے پاس جا کے اٹ کین گیٹ اے ویری بیڈ اسکور ایز ویل. بالکل. تو یورپین میں ہمارا کوئی سٹانس نہیں ہے، کیونکہ اٹ از اے کانٹیننٹ اپارٹ فرام اس. نیوٹرل اوپینین ہو گیا. تو ہماری جو بھی اوپینین ہوگی دیٹ وڈ بی ٹیکن ایز این آبجیکٹیو اوپینین. بالکل صحیح ہے. ہماری بنو امیہ یا بنو عباس کے بارے میں جو اوپینین ہے وہ شاید ایگزامینر اس کے بارے میں تھوڑا سا سخت رویہ رکھے، اس کے شاید کوئی اور رویے ہوں، ہمارے کوئی اور ہوں. لیکن نیپولین بوناپارٹ، مزینی، کیور اور تمام یہ لوگ، یا یالٹا کانفرنس کے بارے میں کوئی حوالہ ہو، امریکہ کو کرٹیسائز کرنا ہو یا رشیا کی سپورٹ کرنی ہو، یہ تمام چیزیں ہمارے ایگزامینر کے لیے اسی طرح ایلین ہوں گی جس طرح کے ہمارے لیے. تو ہماری ایویلیویشن ایموشنل گراؤنڈز پہ نہیں ہوگی، ہماری ایویلیویشن ہمارے میرٹ پہ ہوگی. اچھا اب سر اس کا جو سلیبس ہے وہ دیکھنے کو تھوڑا سا لمبا لگتا ہے، آپ نے تھوڑا سا بتایا بھی کہ اس کو تو 12 سے 15 لیکچرز کے اندر کور کیا جا سکتا ہے، تو آلموسٹ 1 منتھ کے اندر اس کا کورس کور ہو جائے گا؟ میرا خیال ہے کہ جی کوئی وجہ نہیں کہ اس کا 1 مہینے میں کورس ختم نہ ہو جائے، اور اس کے بعد اس کا گرینڈ ٹیسٹ بھی کیوں نہ ہو. بالکل ونڈرفل. اسٹوڈنٹس ہم نے کوشش کی ہے کہ جو بھی اس کے ریلیونٹ کویشچنس ہیں، بڑی پتھی اور بڑی کنسائز ہماری اس پہ ڈسکشن رہی ہے، جس میں جو بھی ریلیونٹ کویشچنز ہوتے ہیں اسٹوڈنٹس کے، ہم نے اس کو آنسر کرنے کی کوشش کی ہے. آپ کے کوئی بھی کویشچنز ہو، یو پیپل کین پٹ اٹ ان دا کمنٹس، وی ول ٹرائی ٹو آنسر دیٹ ایز ویل. سر کوئی چیز آپ ایڈ آن کرنا چاہیں اس میں؟ نہیں، میرا خیال ہے کہ دیر از نو نیڈ ٹو بی افریڈ آف آپٹنگ یورپین ہسٹری. دس وڈ گیو یو اے لاٹ آف انفارمیشن apart from sufficient number of marks which might definitely go a long way in your ultimate
good placement in CSS. वंडरफुल सर जी, थैंक्स अलॉट फॉर योर टाइम, आज आपने आपका बहुत ज़्यादा वक्त लिया। थैंक यू स्टूडेंट्स, बार बार कहता हूँ दुआ में भी हमें लाजमी याद रखें, ठीक है। अल्लाह आपका हामी नासिर हो, अल्लाह हाफिज़।